कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लतजिदन्ना अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनुल यहूद वल्लज़ीना अशरकू, कि अगर तुम बदतरीन मुसलमानों का दुश्मन किसी को पाओगे तो वो दो गिरोह हैं, फरमाया यहूद और अहले शिर्क। आज हम यही भारत और इसराइल का गठजोड़ आलमी सतह पर देख रहे हैं कि मुसलमानों का कुछ तो खून करने के लिए ये तमाम बड़ी ताकतें एक जगह जमा हो रही हैं। बहुत दुरुस्त बात की तरफ इशारा फरमाया कि हम बतदरीज नहीं, बहुत तेज़ी के साथ इस वक्त अल-मलहमतुल कुबरा की तरफ बढ़ रहे हैं, और अहादीस मुबारका में जिसे दौरे फितन कहा गया है, क़यामत की अलामात बहुत तेज़ी के साथ हमें पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं। यहूद की मेंटालिटी को अगर समझना है कि वो किस तरह से गैर यहूद को देखते हैं, तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक और जगह इरशाद फरमाया, वो कहते हैं कि लैसा अलैना फिल उम्मीयीन सबील, कि जेंटाइल्स के बारे में हम जो चाहें सोचें और करें, उसके बारे में इंदल्लाह हमारी कोई गिरफ्त नहीं होगी। आप देखिए कि इस वक्त वेस्ट बैंक के ऊपर भी बाकायदा हमलों का सिलसिला शुरू हो गया है, रेड्स हो रहे हैं, वहाँ कत्लेआम हो रहा है। आपने फितन की बात की है, मुझे अब इस हदीस का माना बिल्कुल ज़ाहिर और बाहर नज़र आता है कि अगर किसी को कन्फ्यूजन थी तो क़ुर्ब क़यामत से मुताल्लिक़ इस रिवायत के बारे में वो कन्फ्यूजन दूर हो जानी चाहिए। इमाम मुस्लिम रिवायत करते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ला तक़ुमुस्साअतु हत्ता तुक़ातिलुल यहूद, फरमाया क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी यहाँ तक कि तुम यहूदियों के साथ जंग करो। अगर हम ये समझ रहे हैं कि मिडिल ईस्ट में होने वाली वो जंग या मस्जिद अक्सा के अहाते में लड़ी जाने वाली जंग पाकिस्तान या हमारे खित्ते तक नहीं पहुँचेगी, तो ये हमारा वहम और ख्याल है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वॉर स्ट्रेटजी में ये बयान कर दिया है कि जंग की ये आग जो बैतुल मक़दिस में लगी हुई है, ये हर मुल्क तक पहुंचेगी। तो इरशाद फरमाया, हत्ता यक़ूल अल हजर वराअहु अल यहूदी, यहाँ तक कि एक एक पत्थर जिसके पीछे यहूदी छुपा हुआ होगा, वो कहेगा कि ताल या मुस्लिम, ए मुसलमान आओ और इस यहूदी को कत्ल कर दो कि ये मेरे पीछे छुपा हुआ है। इसका मतलब ये है कि क़ुर्ब क़यामत में ये बात इस कदर आगे पहुंच जाएगी। आप देखिए कि इसराइल दारुल हर्ब है, इसराइल का हर सिटीजन हर्बी काफिर है, क्योंकि वहां पर बाकायदा जंगी ट्रेनिंग दी जाती है, और आप देखिए कि किस तरह से वो आम सिविलियंस का कत्ले आम कर रहे हैं। और कुर्ब क़यामत के बारे में एक बड़ी अहम हदीस हमारे लिए काबिल तवज्जो है, वो ये है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, और ये भी मुस्लिम शरीफ की हदीस है, फरमाया कि यत्तबिउ दज्जाल मिन यहूदी अस्बहान 70 अल्फन अलैहिम अत्वयालिसा, फरमाया कि अस्बहान से 70,000 यहूदी दज्जाल को ज्वाइन करेंगे। दज्जाल भी नस्लन यहूदी होगा। इसका मतलब यह है कि यहूद जिस मिसाए का इंतजार कर रहे हैं वो दरअसल एंटी क्राइस्ट है, जिसको अहादीस में मसीह दज्जाल करार दिया गया। और बहुत काबिल तवज्जो बात यह है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन्हें दज्जाल के गिरोह का पैरोकार करार दिया है। एक और बड़ी अहम हदीस फरमाया, उमरानु बैतुल मक़दिस खराबु यथरिब, जब बैतुल मक़दिस में सेटलमेंट्स होंगी, आबादकारी होगी, वहाँ आबादी का रेशो बढ़ना शुरू होगा, फरमाया खराबु यथरिब, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यथरिब का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया। मुराद मदीना तैयबा में उस अहद मुबारक के अतराफ की आबादियाँ हैं। जंग की आग अगर बैतुल मक़दिस में भड़कती है तो वो सऊदी अरेबिया तक, मदीना तैयबा के अतराफ तक पहुँचेगी। और अभी ग्रेटर इसराइल के मैप की बात हुई तो यकीनी तौर पर जब रिवर ऑफ इजिप्ट से लेकर दरियाए फुरात के किनारे तक की जेनेसिस 15-18 के तनाजुर में बात की जा रही है, तो यकीनी तौर पर ये तमाम मुसलमानों के खिलाफ तबले जंग है, ऐलान जंग हो रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे दिलों के अंदर, हमारी सफ़ों में जिस तरह वहन पैदा हो गया, इंतशार की सूरत है, यह हमारे लिए बहुत लायक अफसोस बात है। खराब यथरिब खुरूजुल मलहमा, अगर ये जंग की आग मदीना तैयबा के करीब पहुंचेगी तो फरमाया फिर आलमी उस जंग का आगाज होगा जिसके धाने पर फिर क़यामत बर्पा हो। देखिए, मस्जिद अक्सा, मस्जिद नबवी और काबतुल्लाह के बाद हमारे लिए तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है, और अहादीस के मुताबिक क़ुर्ब क़यामत में ये इमाम महदी अलैहिस्सलाम का पाया तख्त होगा। लिहाजा अगर कोई ये सोचता है तो वो महज धोखे में है, नादान दोस्त है या दाना दुश्मन है। ये बात समझ लीजिए कि ये इस्लाम कुफ्र की जंग है,
اور اللہ تعالیٰ نے درست ارشاد فرمایا وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ نَصِيرًا وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ تمام عالم اسلام کے لیے اللہ کا حکم ہے تمہیں کیا ہو گیا کہ تم ان مظلوموں کے لیے اللہ کے راستے میں قتال نہیں کرتے دیکھیے احادیث میں تو یہ بات بہت وضاحت کے ساتھ موجود ہے کہ دنیا بتدریج ایک ایسی بڑی عالمی جنگ کی طرف بڑھنے لگی ہے کہ جس میں یہ تقریباً تمام ہی خطہ اراضی جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا. اللہ بار بار دا پرومس لینڈ کا ذکر ہوا. اگر آپ جینیسس چیپٹر 15 ورس 18 اور ایکسوڈس کو بھی دیکھیں تو اس میں یہ واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ on that day the Lord made a covenant with Abraham and said to your descendants I give this land from the river of Egypt to the great river the Euphrates. دریائے فرات سے دریائے نیل تک حکومت کا یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے ان کی نسل میں پورا فرما دیا. لیکن یہود کا گمان یہ ہے کہ وہ اس ارض موعودہ کو باقاعدہ طور پر کسی نہ کسی صورت میں ضرور حاصل کریں گے. اور اگر اس کے نقشے کو آپ مکمل طور پر دیکھیں تو اس میں خیبر کی وہ بستیاں بھی شامل ہیں جو آج مدینہ طیبہ کا حصہ ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد مبارک سے ایسا ہی ہے. لہٰذا ایک بڑی عالمی جنگ کے لیے یہود تو خود کو تیار کر چکے ہیں اور اب انہوں نے گزشتہ رات بھی اگر آپ انٹرنیشنل میڈیا کو دیکھیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ پورے مڈل ایسٹ کو اس وقت جو ہے وہ جنگ کی طرف دعوت دے رہے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم مکمل طور پر تیار ہیں. لہٰذا یہ فلیٹ کا یہاں یعنی سی کے اندر آ جانا اور مختلف اطراف سے جنگی امداد کا پہنچنا یہ پوری امت مسلمہ کے منہ پر تماچا ہے کہ جس طرح سے امریکہ کا وزیر خارجہ فلائی کر کے آ کر کہتا ہے کہ میں یہودی کی حیثیت سے آیا ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو دینی حمیت اور غیرت ہے وہ تقریباً دم توڑ چکی ہے. ایک حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ یوشک ان تداعی علیکم الامم کما تداعی الاکلۃ الی قصعتها. فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ پورے اطراف و اکناف عالم سے افواج میری امت پر حملہ آور ہوں گی. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ ایسے ایک دوسرے کو دعوت دیں گے جیسے بھوکے لوگ دسترخوان پر کھانے کے لیے دعوت دیتے ہیں. کھانے کی مثال کیوں دی گئی؟ کیونکہ کھانا ریزسٹ نہیں کرتا. آپ توڑتے ہیں، نوچتے ہیں، کاٹتے ہیں، دانتوں سے چباتے ہیں. اس وقت ہماری صفوں کے انتشار کی وجہ سے یہی صورتحال ہے. جب صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم ان دنوں میں کم تعداد میں ہوں گے؟ فرمایا کہ نہیں، تمہاری تعداد تو بہت زیادہ ہوگی لیکن دلوں میں وہن پیدا ہو جائے گا. دشمن کا رعب تمہارے دلوں سے نکال دیا جائے گا. تو پوچھا یا رسول اللہ وہن کیا ہے؟ فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور شہادت کی ناپسندیدگی. ایک مسلمان کے نزدیک جو پروفٹ اینڈ لاس کا جو فلسفہ ہے وہ مختلف ہوتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قرب قیامت کے حوالے سے یہ بات ارشاد فرمائی. فرمایا کہ یخرج من خراسان رایات سود. فرمایا خراسان سے سیاہ رنگ کے جھنڈے نکلیں گے. یہ حدیث امام نعیم بن حماد نے اپنے فتن میں، امام احمد بن حنبل نے مسند میں، امام ترمذی نے سنن میں، امام طبرانی نے معجم اوسط اور بیہقی نے دلائل النبوہ میں نقل کی ہے. فرمایا کہ خراسان سے سیاہ جھنڈے نکلیں گے. لا یردھا شیء حتی تنصب بایلیا. فرمایا کہ کوئی چیز انہیں روکنے والی نہیں ہوگی یہاں تک کہ ایلیا بیت المقدس پر انہیں نصب کر دیا جائے گا. میں صرف یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ آج اگر مسلمانوں کو اپنی ڈیفنس اور آفینس اسٹریٹجی کو پلان کرنا ہے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا مرکز اور محور جس خطے کو قرار دیا ہے وہ بیت المقدس ہے، بلاد الشام ہے. اگر ہم نے اپنی ان تمام تر اسٹریٹجیز کو اس کے پیش نظر مرتب نہیں کیا تو یقینی طور پر ہمیں بھی تباہی اور بربادی سے دوچار ہونا پڑے گا. ہمیں ان تمام تر چیزوں کو آئسولیشن میں نہیں دیکھنا چاہیے.